नानी मटकू। घंघोर घटा तली खड़ी थी, पर बूंद अभी नहीं पड़ी थी। हमारे घर जनाना मिलाद शरीफ था और मुल्लानियां अभी थोड़ी देर हुई मौलूद पढ़ के गई थी। जो रिश्ते की औरतें दूर मोहल्ले की थीं, उन्हें अम्मी ने रोक लिया था और कहा, अरे बहन, इस वक्त कहाँ जाओगी? ना रक्षा ना टांगा, और बारिश के आने का भी डर है। ऐसा करो, सुबह चली जाना। आसमान पर बादल गरज रहे थे और बिजली ऐसी लपके मार रही थी कि जमीन से लग जाती थी। इस डर से कि कहीं बारिश ना आ जाए, चारपाइयां बरामदे में बिछाई गई थी। बाएं तरफ कोने में हमारा पलंग था, हमारे बराबर हमारी खालाजाद बहन सदफ का, उसके बाद नानी मटकू का, और फिर अम्मी और दूसरी औरतों के। अब इन नानी मटकू का हाल सुने। ये नानी मटकू सारे शहर की नानी थी। 60 साल से ज्यादा तो उम्र होगी उनकी। मुंह में दांत न पेट में आंत, कमर झुक झुक कर जमीन को लग गई। चलती तो ऐसे जैसे आर्ट का हिंसा लुढ़कता हुआ चला जा रहा है। शहर में कहीं शादी ब्याह हो तो नानी मटकू सबसे पहले मौजूद, चाहे जान पहचान हो या ना हो। लोग उन्हें नानी सैयदानी कहते थे, मगर हम बच्चों ने उनका नाम नानी मटकू रखा था। नानी मटकू। 11 बज चुके थे, मगर बातों की खिचड़ी पक रही थी। यकायक अम्मी को कुछ ख्याल आया और वो हमसे बोली, बेटा आसिफ, सुबह जाकर इस मुँह टाल वाले से कहना कि सारी गीली लकड़ियाँ हमारे लिए ही रखी थी क्या? आंखें फूट गई फूंकते फूंकते, और लकड़ियाँ थी कि जलने का नाम ही न लेती थी। अम्मी, ये मोहब्बत खान बड़ा लड़ाका आदमी है, लोग उसे मुसीबत खान कहते हैं। जरा 3-5 करो तो कहता है, मणा लकड़ी गीला है, क्या हुआ, चूल्हे में जलेगा तो सूख जाएगा। तो आप उससे लाते ही क्यों हैं? 2 कदम आगे बढ़कर दूसरी टाल से ले आया कीजिए ना। जी हाँ, जबान हिला देना बहुत आसान है और करना बहुत मुश्किल। आप ही स्कूल से आते वक्त लेती आया कीजिए ना। लीजिए खाला जान, भला कहीं लड़कियां भी लकड़ियां लाती हैं? जी हाँ, लड़कियां हवाई जहाज चला सकती हैं, तोपों और बंदूकों से लड़ सकती हैं, लकड़ियां क्यों नहीं ला सकती? और फिर लड़की और लकड़ी में फर्क ही कितना है? का कोई ऐसी मिला दो तो लड़की और लाभ से मिला दो तो लकड़ी। माशाल्लाह, बड़ा समझदार है बच्चा मेरा, अपनी जमात में फर्स्ट आया है। अपने अब्बा से तो ऐसी बहसें करता है कि बेचारे हुक्का लेकर बैठक में भाग जाते हैं। पर बेटी है बहुत शरीर। ए खाला, तेज दिमाग के बच्चे शरीर ही हुआ करते हैं। वाह भाई, रट्टा लगा के फर्स्ट आए तो क्या आए, इस तरह तो तोता भी फर्स्ट आ सकता है। एक दिन बड़ा मजा आया। खाला जान जरा सुनिए, आप कमरे में बैठे झूम झूम कर जुग्राफिया रट रहे थे। मानसून हवाएं बारिश बरसाती हैं, ओहो बारिश बरमाती हैं। मानसून हवाएं बारिश बरमाती हैं। मैंने कहा, अजी भाईजान, बारिश बरसाना तो सुना था, ये बरमान क्या होता है? बोले, पको मत, किताब में ऐसा ही लिखा है। मैंने किताब देखी तो वाकई में छपाई की गलती से बरसना की सीन मोटी होकर मीम बन गई थी। कैसा? हमने गुस्से से कहा, अम्मी इसे समझा लीजिए, ऐसा ना हो कि मेरी तलवार तड़प कर मैदान से बाहर निकल आए और मैदान जंग में कुश्तों के पुश्ते लग जाएं। आए है बेटा, खुदा का नाम ले, कैसी बुरी फाले मुंह से निकाल रहा है। वैसे ही सुना है जंग छिड़ने वाली है। अच्छा चल छोड़, बत्ती बुझा दे और पंखा तेज कर दे, बहुत गर्मी लग रही है। उफ, कितना हब्स हो रहा है। अरे हाजरा, तुझे हवा आ रही है ना? अरे हाँ, कभी कभी कोई बचा कुचा हवा का झोंका आ ही जाता है। पूला बिसरा। अरे आसिफ, ये पप्पू की सीटी अपने पास रख ले, वरना सुबह उठते ही बजा बजा कर सबको जगा देगा। हमने सीटी लेकर तकिए के नीचे रख दी और बत्ती बुझाकर लेट गए, मगर नींद कोसों दूर थी। इतना बड़ा बरामदा और एक पंखा, पसीने छूट रहे थे। थोड़ी देर बाद सब सो गए और बरामदा हल्के सुरीले और बेसुरे खर्राटों से गूंजने लगा। इनमें नानी मटकू के खर्राटे सबसे बुलंद थे। वो ऐसी डरावनी आवाजें निकाल रही थी जैसे बिल्लियां लड़ रही हों। भाईजान, जाग रहे हो क्या? तुम्हें भी नींद नहीं आ रही? नींद क्या खाक आए, एक तो गर्मी, ऊपर से नानी मटकों के खराटे। कोई कहानी आती है? कहानी सुना दो ना प्लीज। कहानी सुनाऊं या तमाशा दिखाऊं? ये कहकर हमने नानी मटकू की तरफ देखा। वो चित लेटी बिल्कुल बेखबर सो रही थी।
اور سانس کے ساتھ ان کے ہونٹ ایسے پھڑپڑا رہے تھے جیسے لوہار کی دھوکنی سے بھٹی میں شعلے پھڑپڑاتے ہیں۔ ہیں؟ تماشا؟ تماشا کیا؟ ایسا دلچسپ اور مزیدار کہ تم نے کبھی نہ دیکھا ہو، ہم نے کہا اور تکیے کی طرف ہاتھ بڑھایا۔ ہیں؟ اچھا، دکھائیے دکھائیے۔ اندھیرے میں اس کی آنکھیں حیرت اور دلچسپی سے چمک رہی تھیں۔ پہلے وعدہ کرو کہ بانڈ نہیں پھوڑو گی، کیونکہ جوتے کھانے کا خطرہ ہے، اور اگر جوتے پڑے نا تو دونوں آدھے آدھے کھائیں گے، سن لیا؟ اچھا تو شروع کے تم کھا لینا اور آخر کے میں کھا لوں گی۔ کیوں بھائی؟ آخر کے کیوں؟ آخر میں مارنے والے کے ہاتھ جو تھک جاتے ہیں۔ بڑی ہوشیار ہو، پھر بھی امتحان میں تھرڈ ہی آتی ہو۔ تمہاری طرح رٹا جو نہیں لگاتی جناب، دماغ سے کام لیتی ہوں۔ اچھا چھوڑو ان باتوں کو، تماشا دکھاؤ نا۔ ہم نے تکیے کے نیچے سے سیٹی نکالی اور چپکے سے صدف کے پلنگ پر چلے گئے۔ نانی مٹکو کو تن بدن کا ہوش نہ تھا، ایسی سو رہی تھیں جیسے اب کبھی نہیں اٹھیں گی۔ ہم نے سیٹی ان کے منہ میں ٹھوسی اور دونوں ہونٹ بند کر دیے۔ بیچاری کا پوپلا منہ تھا، سیٹی ہونٹوں سے ایسے چپک گئی جیسے لئی لگا دی گئی ہو۔ اب جو نانی مٹکو سانس لیتی ہیں تو آواز نکلتی ہے۔ صدف کا یہ حال کہ ہنسی روکے نہ رکے۔ ہم جلدی سے اپنے پلنگ پر آ گئے اور ایسے بن گئے جیسے پتہ ہی نہیں کہ کیا ہو رہا ہے۔ ادھر نانی مٹکو برابر کیے جا رہی تھی۔ یکا یک نانی مٹکو نے ایک لمبی سی سانس لی اور سیٹی میں سے ایسی زور کی آواز نکلی کہ امی گھبرا کر اٹھ گئیں۔ انہوں نے حیرت سے نانی مٹکو کو دیکھا اور بولی، اے نانی، او نانی، یہ کیا کر رہی ہو؟ نانی مٹکو بولی۔ اس پر امی کا پارا اور چڑھ گیا، چلا کر بولی، اے بی، ذرا اس بڑھیا کو تو دیکھو، یہ عمر اور یہ چونچلے۔ اے نانی، سیٹی بجانے کے لیے رات ہی رہ گئی تھی کیا؟ سارے گھر کی نیند حرام کر کے رکھ دی۔ یہ کہہ کر انہوں نے نانی مٹکو کو زور سے جھنجھوڑا۔ او نانی، یہ کیا کر رہی ہو؟ وہ سمجھی کوئی آفت آ گئی ہے، جلدی سے جوتیاں ہاتھ میں لیں اور ہو ہو کرتی صحن میں دوڑنے لگی۔ شور سن کر تمام عورتیں جاگ گئیں۔ انہوں نے سمجھا کوئی چور گھس آیا ہے، سب بے تحاشا چیخنے لگی۔ اس چیخم دھاڑ میں بچوں کی بھی آنکھ کھل گئی اور انہوں نے ایسی دہائی دی، سارا گھر سر پر اٹھا لیا۔ شور شرابے کی آواز بیٹھک میں گئی تو ابا جان ہڑبڑا کر اٹھ گئے۔ ان دنوں ڈاکے بہت پڑ رہے تھے، وہ سمجھے ڈاکوؤں نے حملہ کر دیا ہے، جھٹ بندوق لے کر اندر گھس آئے۔ کچھ دیر ہکا بکا کھڑے نانی اور امی کو گھورتے رہے، پھر بولے، لا حول ولا قوت، یعنی یہ کیا ہو رہا ہے؟ حد ہو گئی، میں کہتا ہوں یہ پاگلوں کی طرح شور کیوں مچا رہے ہو؟ امی ہاپتی ہوئی بولی، اس بڑھیا نے تو قیامت برپا کر دی، غضب خدا کا۔ ایک تو سیٹی بجا رہی تھی اور میں نے روکا تو بھاگنا شروع کر دیا۔ ابا تعجب سے بولے، سیٹی بجا رہی تھی؟ لا حول ولا قوت، دماغ چل گیا ہے کیا اس کا؟ اور صدف منہ میں دوپٹہ ٹھونسے ہنسی روکنے کی کوشش کر رہی تھی۔ آخر اس سے ضبط نہ ہو سکا تو کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ ابا جان نے مڑ کر حیرت سے اسے دیکھا اور بولے، ہیں؟ اس کا کیا مطلب ہے؟ سچ سچ بتائی یہ معاملہ کیا ہے، ورنہ یاد رکھ میری بندوق بھری ہوئی ہے۔ بندوق کا نام سن کر تو صدف کی روح ہی فنا ہو گئی، جلدی سے تھوک نکل کر بولی، وہ دراصل خالو جان، بات یہ ہے خالو جان، نانی مٹکو کے منہ میں بھائی جان نے سیٹی ٹھونسی تھی اور نہ وہ۔ آئے ہائے، تو یہ آصف صاحب کی کارستانی تھی۔ امی نے سر پر ہاتھ مار کر کہا۔ ہیں؟ آصف؟ کہاں ہے یہ آصف کا بچہ؟ ابا جان نے ہماری طرف بڑھتے ہوئے کہا اور پاس آ کر کان پکڑ کر جو کھینچا تو ہم ایک دم اسٹینڈ اپ ہو گئے۔ چل میرے ساتھ چل، بیٹھک میں سوئے گا تو آج میرے ساتھ، شیطان کہیں کا۔ اس دن سے نانی مٹکو ہمارے گھر کبھی نہیں آئی۔ خدا انہیں کروٹ کروٹ جنت نصیب کرے۔ نانی مٹکو،